subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 10th हिस्ट्री क्वेश्चन आंसर सबक नंबर 6 है तफरीह के ज़राए और तारीख़। सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1, झैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को मुकम्मल कीजिए। महाराष्ट्र का अव्वलिन कीर्तनकार डैश को कहा जाता है। इसका जवाब है जीम संत नामदेव। दूसरा, बाबूराव पेंटर ने डैश फिल्म बनाई। इसका जवाब है जीम सेरनधरी। दूसरा सवाल है बे, झैल में से गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए। इसका जवाब है 4 एकच प्याला अन्ना साहब किर्लोस्कर। सवाल नंबर 2 है दर्ज झैल जदवल मुकम्मल कीजिए। खुसूसियात और मिसालें, भजन, ललित, कीर्तन और भारूड़। पहले का है खुसूसियात। भजन झांझ और मृदंग के साथ खुदा की तारीफ़ की जाती है और इसमें अभंग और भक्ति नज़्म में खुदा की तारीफ़ की जाती है। ये भजन की खुसूसियात है। इसकी मिसालें हैं संत तुलसीदास और संत नामदेव के भजन। दूसरा है कीर्तन। इसकी खुसूसियात है पूजा, बयानिया, अभंग, बयानिया, तमहीद, वाज दूसरा हिस्सा यानी तमसील वगैरह। इसकी मिसालें हैं नारदी कीर्तन, महात्मा फुले के सत्य शोध की कीर्तन। दूसरा है ललित। इसकी खुसूसियात है जश्न के मौके पर देवता से मुरादें मांगना। दूसरा, छोटे ड्रामे की तरह राम कृष्ण की कहानियाँ पेश करना। गोवा कोकन के इलाके में बड़े पैमाने पर ये राइज है। अब ये चौथा है भारूड़। इसका पहला नुक्ता है रूहानी और अखलाक़ी तालीम देता है। दूसरा, पेशकश में ड्रामायत और तन्नु होता है। इसका पहला नुक्ता है ज्ञानेश्वर नामदेव के भारूड़। दूसरा मिसाल है संत एकनाथ के भारूड़ सबसे ज़्यादा मकबूल हैं। सवाल नंबर 3 है नोट लिखिए। पहला, तफरीह की ज़रूरत। दूसरा, मराठी थिएटर। तीसरा, थिएटर और फिल्मी शोबे से मुताल्लिक़ पेशा वराना मवाक़े। पहले का जवाब है तफरीह इंसानी ज़िंदगी का अटूट हिस्सा है। यही वजह है कि हर इंसान को तफरीह की ज़रूरत होती है। इंसान की बेऐब नशोनुमा के लिए खालिस तफरीह की बड़ी अहमियत है। दूसरा, बंधी टिकी ज़िंदगी की उकताहट को दूर करके दिल को ताज़गी, जोश और वलवला बख्शने के लिए तफरीह ज़रूरी है। तीसरा नुक्ता है तफरीह दिल में उमंग पैदा करती है और काम करने की क़ुव्वत फ़राहम करती है। तफरीही मशागल के ज़रिए शख्सियत का इर्तिक़ा होता है। चौथा, तफरीह के ज़रिए दिल को सुकून और मसरत हासिल होती है। दिल का बोझ दूर हो जाता है। तफरीह के ज़रिए हम अच्छे दोस्तों के रब्ते में आ सकते हैं। तफरीह के बग़ैर इंसान की ज़िंदगी बेलुत्फ़ हो जाएगी। दूसरे का जवाब है पहला नुक्ता है किसी फ़र्द या ग्रुह के ज़रिए फ़नून लतीफ़ा पेश करने की जगह यानी थिएटर है। 19वीं सदी के वस्त में मराठी थिएटर वजूद में आया। विष्णुदास भावे मराठी थिएटर के बानी थे। दूसरा नुक्ता है इब्तिदाई दौर में तारीख़ी और देवमालाई ड्रामों के साथ साथ हल्के फुल्के तरबिया ड्रामे भी थिएटर में पेश किए गए। इन ड्रामों की स्क्रिप्ट तहरीरी शक्ल में नहीं होती थी। तीसरा, ड्रामा थोरले यानी बड़े माधवराव पेशवे से मुकम्मल तौर पर तहरीरी स्क्रिप्ट वाले ड्रामों की रवायत शुरू हुई। 19वीं सदी के अवाखिर में संगीत नाटक की रवायत का आगाज़ हुआ। समाजी मसाइल और तारीख़ी मौज़ूआत पर मुबनी ड्रामे पेश किए जाने लगे। तीसरे का जवाब है थिएटर और फिल्म से मुतालिक़ दर्ज झैल पेशा वराना शोबे हैं। पहला नुक्ता है थिएटर के लिए स्टेज की सजावट, लिबास, हेयर स्टाइल, मेकअप करने वाले माहिरीन की ज़रूरत होती है। हिदायतकार, अदाकार, रोशनी और साए का बंदोबस्त करने वाले टेक्नीशियन और इनके मावनीन की ज़रूरत होती है। मुसन्निफ़, इसके सलाहकार, मौसीक़ी और ज़बान के माहिरीन की ज़रूरत होती है। दूसरा नुक्ता है फ़िल्म के लिए भी इन सारे लोगों की ज़रूरत होती है। इनके साथ साथ कैमरामैन, मुकालमा नवीस, स्क्रिप्ट राइटर, डांस डायरेक्टर, गीतकार जैसे माहिरीन की ज़रूरत होती है। थिएटर और फिल्म शोबे से मुताल्लिक़ ये सारे पेशा वराना शोबे हैं।
سوال نمبر 4 ہے، درج ذیل بیانات کی وجوہات کے ساتھ وضاحت کیجیے۔ پہلا نقطہ ہے، فلمی شعبے میں تاریخ کا مضمون بہت اہمیت رکھتا ہے۔ دوسرا، سنت ایک ناتھ کے بھاروڑ مشہور ہوئے۔ سوال نمبر 5، درج ذیل سوالوں کے مفصل جواب لکھیے۔ پہلا ہے، مہاراشٹر کو بھارتی فلمی دنیا کی ماں کیوں کہا جاتا ہے؟ دوسرا، پواڑہ سے کیا مراد ہے؟ وضاحت کیجیے۔ چوتھے کے پہلے کا جواب ہے، تاریخی واقعات اور ہستیوں پر فلم بناتے وقت تاریخ کی مدد لینی پڑتی ہے۔ دوسرا، تاریخی کہانی ہو تو حقیقت کا رنگ بھرنے کے لیے اس زمانے کا ماحول تیار کرنا پڑتا ہے۔ تیسرا، کرداروں کی زبان، چلنے بولنے کے انداز کی معلومات ہونی چاہیے۔ چوتھا، اس زمانے کی وضع خطہ، لباس، بالوں کی تراش وغیرہ کا بندوبست کرنا ہوتا ہے۔ مجموعی طور پر فلم کا ماحول اس دور کا محسوس ہونے کے لیے فلم کے شعبے میں تاریخ کے مضمون اور اس کے ماہر کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ دوسرے کا جواب ہے، سنت ایک ناتھ نے لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے کئی بھاروڑ لکھے۔ پہلا، ان بھاروڑوں میں ڈرامائیت کا عنصر تھا۔ دوسرا، بھاروڑوں کے موضوعات میں تنوع تھا۔ تیسرا، مزاح کے ذریعے لوگوں کو تعلیم دینے اور نصیحت کرنے کا یہ طریقہ لوگوں کو پسند آیا۔ چوتھا، یہ بھاروڑ دھن پر گائے جا سکتے تھے، اس وجہ سے عوامی موسیقی کی مدد سے انہیں گایا جاتا تھا۔ عملی زندگی کی سیدھی سادی مثالوں کو مزاح کے رنگ میں تخلیق کرنے کی وجہ سے سنت ایک ناتھ کے بھاروڑ مشہور و مقبول ہوئے۔ تیسرے کے پہلے کا جواب ہے، پہلا نقطہ ہے، بھارت میں پانچویں کے پہلے کا جواب ہے، پہلا نقطہ ہے، بھارت میں چلتی پھرتی تصویروں کا آغاز مہادیو گوپال پٹوردھن کے خاندان والوں نے 1885 عیسوی میں کیا۔ دوسرا، بھارت میں پہلی مختصر فلم تیار کر کے 1899 عیسوی میں ہریش چندر سکھارام بھاٹوڑکر عرف ساوے دادا نے ممبئی کے آزاد میدان میں دکھایا۔ تیسرا، دادا صاحب تور نے، کرندیکر، پاٹنکر اور دیویکر نے غیر ملکی ماہر ٹیکنیشین کی مدد سے ایک کہانی پر مبنی فلم پنڈلک 1912 میں ممبئی میں دکھائی۔ چوتھا، دادا صاحب پھالکے نے 1913 عیسوی میں مکمل بھارتی ٹیکنالوجی استعمال کر کے اپنی ہدایت کاری میں پہلی مکمل طوالت کی بھارتی فلم راجہ ہریش چندر تیار کی اور اسے ممبئی میں دکھایا۔ اس طرح بھارت میں پہلی پوری لمبائی کی فلم تیار کر کے نمائش کرنے کا سہرا مہاراشٹر کے سر ہے۔ اس وجہ سے مہاراشٹر کو بھارتی فلمی دنیا کی ماں کہا جاتا ہے۔ دوسرے کا جواب ہے سوال نمبر 5 کے، کسی واقعے کا ڈرامہ یا بہادروں کے کارناموں کو ویر رس میں بیان کرنے والی تخلیق کو پواڑہ کہتے ہیں۔ دوسرا، پواڑہ نثر و نظم کے امتزاج سے پیش کی جانے والی ایک صنف ہے۔ اسے پہلے شاہی دربار اور لوگوں کے مجموعے کے سامنے جوشیلے انداز میں دف کی تال پر پیش کیا جاتا تھا۔ تیسرا، پواڑے میں اپنے زمانے کے سماجی، مذہبی، سیاسی حالات اور سماجی رسم و رواج کو پیش کیا جاتا تھا۔